अहमदुन सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 101। लफ्ज़ी तर्जमा रूट वर्ड। वाह और लम्मा जब भी जाअहुम आया उनके पास रसूलुन एक रसूल मिन इंदिल्लाह अल्लाह के पास से मुसद्दिकुन जो तस्दीक करने वाला है लिमा वास्ते उसके जो माहुम उनके पास है नबज़ा फेंक दिया फ़रीकुन एक गिरोह ने मिनल्लज़ीना उन लोगों में से ऊतू जो दिए गए अल किताबा किताब अल्लाही किताब अल्लाह की वराअ पीछे ज़ुहूरिहिम उनकी पीठों के का अन्नहुम गोया कि वो ला नहीं यालमून जानते। वलम्मा हरफ़े शर्त है और जब भी जाअहुम आया उनके पास रसूलुन एक रसूल मुराद इससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है मिन इंदिल्लाह अल्लाह के पास से अल्लाह के पास उनके पास एक रसूल आया मुसद्दिकुन जो तस्दीक करने वाला है कन्फर्मिंग लिमा वास्ते उसके जो माहुम उनके पास यानी तौरात है और अंजील है। नाबाज़ा फेंक दिया कैसे फेंका मामूली समझ के। फ़रीकुन एक गिरोह ने एक जमात ने मिनल्लज़ीना उन लोगों से ऊतू जो दिए गए आता युती ईता से ऊतुल किताब किताब अल्लाही अल्लाह की किताब वराअ पीछे आगे इसके दो मायने होते हैं पीछे या आगे दोनों मायनों में इस्तेमाल होता है। वराअ असल में कोई चीज़ ओझल हो बाज़ औक़ात सामने भी कोई अगर चीज़ हो तो उसके बीच में कोई आड़ आ जाए तो क्या होता है ओझल हो जाती है। ये ज़र्फ़े ज़मा और मकान दोनों तरह इस्तेमाल होता है। ज़ुहूरिहिम उनकी पीठों के पीछे ज़ाहिर की जमा है ज़्वाद हरा रूट है इसका कान्नम गोया के ला यालमून वो नहीं जानते कि ये हक़ है उनको पता ही ना हो। तफ़सीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाह और जब भी उनके पास एक रसूल अल्लाह की तरफ से आ गया। कौन सा नबी कौन सा रसूल रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसद्दिकुल लिमा माअहुम जो उनके पास था उसकी तस्दीक कर रहा था यानी उनके पास जो किताबें थी उनको कंफर्म कर रहा था। नाबाज़ा फ़रीकुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब तो फेंक दिया एक गिरोह ने उन लोगों से जिनको किताब दी गई यानी अहले किताब के एक गिरोह ने क्या फेंका किसको फेंका किताब अल्लाह की किताब को फेंक दिया। मुराद कुरान पाक है। कुरान को कबूल नहीं किया जो रसूल लेकर आए वराअ ज़ुहूरिहिम का अन्नहुम ला यालमून अपनी पीठ के पीछे गोया कि वो जानते ना थे। उन्होंने इसको टोटली इग्नोर कर दिया। अहले किताब का हाल ये है कि जब उनके पास रसूल आए तो किताब आ गई तो उन्होंने रसूल को मानने की बजाय किताब को लेने की बजाय क्या किया पीठ पीछे फेंक दिया। अब ये पीठ पीछे फेंकना कोई हिस्सी नहीं है नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक को उठाकर फेंकना था ये नहीं मतलब इस पर ईमान नहीं लाए इसकी तालीमात को नहीं माना तवज्जो नहीं दी का अन्नहुम ला यालमून ऐसा बर्ताव किया गोया कि उनको तो ख़बर ही नहीं थी कि किसी रसूल को आना है या किसी किताब को आना है। अब ये तो उनका हाल था उनके एक गिरोह का कि हक़ पहचानने के बाद ऐसा इख्तियार किया ऐसा रवैया इख्तियार किया गोया कि हक़ की ख़बर ही ना हो हक़ का पता ही ना हो। कोई आलिम नहीं कहलवा सकता जब तक वो अपने इल्म की अमली तस्दीक ना करे। हमारा हाल क्या है अल्लाह की किताब के साथ क्या सलूक है कुरान पाक की फ़रियाद पढ़िएगा।
آج مسلمانوں کی اکثریت کیا کر رہی ہے؟ ہماری آئندہ نسلوں کا کیا حال ہے؟ کتنے بچے جانتے ہیں قرآن پاک کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں؟ کب آئے تھے؟ کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے؟ کأنہم لا یعلمون، پتہ ہی نہیں کہ اس کے اندر کیا ہے۔ یہ کتاب کیا کہتی ہے؟ ہر گھر میں قرآن پاک موجود ہے، لیکن کتنے مسلمانوں کو آج پتہ ہے یا پتہ ہوگا کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ یہیں پیٹھ پیچھے پھینکنا ہے، پسے پش ڈال دینا۔ سارے کام سامنے ہے، واضح ہے ہر چیز، اور ہر چیز ہمیں اپنی جان سے پیاری ہے، لیکن قرآن پاک جو ہے وہ ہمارے لیے خاص نہیں۔ تو قرآن پاک کے بارے میں ہم کیا سوچتے ہیں؟ کہتے ہیں ٹھیک ہے، اس کو بعد میں کر لیں گے، اس کو بعد میں پڑھ لیں گے، پھر سمجھ لیں گے، پھر صحیح، آج نہیں، کل صحیح، پرسوں صحیح، کرتے کرتے یہ عمر آ گئی، اور ابھی تک نہیں پتہ کہ یہ کتاب کیا کہتی ہے، ابھی بھی تیار نہیں کہ کچھ وقت اس کے لیے لگا دیں، تھوڑی سی محنت کر لیں۔ کتنے لوگ ہیں ہم میں سے جن کو شوق ہے، کتنوں تک یہ پیغام پہنچا ہے کہ اگر ٹائم نہ ہو تو ہفتے میں 1 دن یا 2 دن اس کام میں لگے، قرآن سیکھیں۔ ہم سب کا فرض ہے کہ ان کو بھولا ہوا سب یاد دلائیں، بھولا ہوا قرآن پاک یاد دلائیں۔ ہم اس حال میں دنیا سے نہ جائیں کہ کأنہم لا یعلمون، گویا پتہ ہی نہ ہو کہ یہ کیا تھا اور کیا کرنے لگے تھے، دنیا کے اندر ہمارے آنے کا مقصد کیا تھا، اور اس مقصد کو ہم بھول گئے، اور کیا کر کے ہم نے جانا ہے۔ خلاصہ کیا ہے؟ قرآن پاک کا حق پورا کریں، اس کو سیکھیں اور عمل کریں۔ تو وہ لوگ کیا کرنے لگ گئے تھے؟ قرآن پاک کی بجائے جادو، تویز اور ایسی چیزیں کرنے لگ گئے تھے جو ہم انشاءاللہ اگلی آیت میں پڑھیں گے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں؟ بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ تویز اور ہاتھ دکھاتے ہیں، تو عوامل کے پاس جاتے ہیں، جادوگروں کے پاس جاتے ہیں، تو اللہ رب العزت کے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان اپنا ہاتھ کسی کو دکھائے گا 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ ہاتھ دکھانے والا اور دیکھنے والا دونوں کی 40 دن تک عبادت قبول نہیں ہوگی۔ جو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے خفیہ رکھا ہے اس کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے۔